अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराब बरकत से मुखातिब है। तमाम तर तारीफ़ें नबी आखिरुज़्ज़मा पर जो वजह तख्लीक़ कायनात हैं, जिनकी वजह से आप हैं, जिनकी वजह से मैं हूँ और जिनकी वजह से कुल कायनात है। आप सबको जुम्मा मुबारक हो। दो तीन अहम तरीन खबरें हैं, आपके सामने रख देते हैं। एक तो बहुत बड़ी खबर है और आने वाले दिनों में बहुत और मेजर खबर दुनिया भर में ग्लोबली बनने जा रही है, जब अमेरिका के अंदर बैठकर बाकायदा से पाकिस्तान के इंतखाबात भी डिस्कस होंगे और डोनाल्ड लू को भी वहां पर बुलाया जा रहा है एज अ विटनेस के तौर पर। डोनाल्ड लू जाहिर है जहां पर भी जाते हैं उनकी धोती और बनियान पाकिस्तान में पड़ी हुई है, लिहाजा उनसे पाकिस्तान के हवाले से रिजीम चेंज, इमरान खान, ये सारे नाम डोनाल्ड लू के कानों में गूंजते हैं। लिहाजा वो बहुत सारे सवाल और जवाब और ओपन हेयरिंग होने जा रही है अमेरिका के अंदर। लेकिन साथ साथ जाहिर है इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर एक मामला है और ये मामला इमरान खान से मुलाकात के हवाले से है। आज सख्त तरीन रिमार्क्स आए हैं और शेर अफजल मरहत साहब ये भी कह रहे हैं कि जनाब इमरान खान से ऑनलाइन मुलाकात होगी, ऑनलाइन मुलाकात फिर रिकॉर्ड भी होगी और फिर सबके सामने भी आएगी। ये सब कुछ आपके सामने रख देते हैं। लेकिन आज ग्लोबली पूरी दुनिया में इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मनाया जा रहा है और ये इस वजह से पॉसिबल हुआ कि इमरान खान ने अक़वाम मुत्तहिदा में एक तकरीर की थी। वो तकरीर आपको याद होगी, 1 घंटे से ज्यादा की वो तकरीर थी और पहली दफा ऐसा हुआ था कि मुस्लिम दुनिया का कोई लीडर वहां पर खड़े होकर इल्म की बुनियाद पर, इंफॉर्मेशन, नॉलेज की बुनियाद पर उसने काउंटर किया इस्लामोफोबिया को और पहली दफा उसने बताया कि जनाब हम किसी भी तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या फिर हमारी जो मुकद्दस किताबें हैं उनकी तज़हीक हम बर्दाश्त कर ही नहीं सकते। और फिर साथ उन्होंने ये बताया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो तो सबके लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं, लिहाजा ऐसा हो ही नहीं सकता कि मुसलमानों के अंदर या फिर कोई ऐसा शख्स जो मुसलमान हो, जो इस्लाम की तालीमात पर अमल दरामद करने वाला हो और वो दुनिया के लिए किसी के लिए भी खतरा हो। उसके बाद हमने देखा कि ज़ाहिर दुनिया ने एक्नॉलेज किया और बहुत सारी यानी ग्लोबली आज इस चीज को एक्नॉलेज किया जा रहा है और इस्लामोफोबिया के खिलाफ दिन मनाया जा रहा है। बड़े बड़े शहजादे, बड़े बड़े मुस्लिम उम्मा के लीडर, बड़ी बड़ी तकरीरें की उन्होंने, लेकिन आज तक वो तकरीर ग्लोबली याद की जाती है। मेरे ख्याल में अक़वाम मुत्तहिदा की तारीख की अहम तरीन तकारीरों में से एक तकरीर है जिसने इस्लामिक फोबिया को लेकर डायनामिक्स बदले हैं। अब ये बात समझना जरूरी है कि ये सिर्फ एक तकरीर नहीं थी, यानी इस चीज को काउंटर किया जा सकता था एक आर्गुमेंट के जरिए, चूंकि इस्लामोफोबिया असल में उसने वहां पर जाकर जोर पकड़ा जब मगरब के एक मुफक्किर, एक राइटर सामुएल पॉल हंटिंगटन ने एक कॉलम लिखा और उसके बाद एक किताब लिखी, क्लैश ऑफ सिविलाइजेशंस, तहजीबों का तसादुम। उसके अंदर बाकायदा से उसने ये आर्गुमेंट किया कि जो इस्लामिक तहजीब है ये दुनिया के लिए खतरा है। और उसके बाद बाकायदा से एक बूम हमने देखा कि मुकद्दस किताबें जलाई गई, मुकद्दस हस्तियों की तज़हीक की गई। लेकिन खान ने इस चीज को काउंटर किया। लेकिन बदकिस्मती है कि उसी इमरान खान को हमने आज पकड़कर अडयाला जेल के अंदर रखा हुआ है। एक ऐसा ब्रांड, एक ऐसी शख्सियत जिसे ग्लोबली पूरी मुस्लिम दुनिया आज सेलिब्रेट कर रही है, 57 इस्लामिक ममालिक आज सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन हमने उसे पकड़कर अडयाला जेल के अंदर रखा हुआ है और रोजाना की बुनियाद पर एक ड्रामा किया जाता है। जी, अडयाला जेल के पास से बंदे पकड़े गए, बंदूक के पास कोई अडयाला जेल के नक्शे थे, बंदूक के पास असला था, अडयाला जेल के ऊपर से हमला हो सकता था, रस्सी फेंक कर हो सकता है अडयाला जेल के अंदर वो चले जाते। सारे सोशल मीडिया पर लोग ये पूछ रहे हैं कि जनाब अडयाला जेल के इतने बड़े बड़े नक्शे जो इन्होंने उठाए हुए थे, ये इतने बड़े बड़े नक्शे उठाने की जरूरत नहीं थी। ये सिर्फ गूगल मैप, एक 20-22 हजार का मोबाइल फोन ले लेते, गूगल मैप से अडयाला जेल के अंदर कमरे भी आप गिन सकते हैं, आप एक एक चीज वहां पर देख सकते हैं। आज के दौर में तो आप चोटी को फॉलो कर सकते हैं। यानी कौन से दहशतगर्द थे, ये कौन से थिंक टैंक था, ये कौन से तखरीबकार थे कि जिन्होंने बुनियादी तौर पर इतने बड़े बड़े नक्शे लेकर वहां पर आए हुए थे और एक ड्रामा ज़ाहिर पाकिस्तान के अंदर क्रिएट किया गया है। अब ये मामला इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर भी मौजूद है और पाकिस्तान के मुख्तलिफ तजियाकार, जिनमें नजम सेठी साहब हैं, वो अपने प्रोग्राम्स में बारहा ये कहते हैं कि नून लीग ने या मरियम नवाज शरीफ साहबा ने ये काम सिर्फ इसलिए किया कि खान की मुलाकात ना करवाई जाए। उन्होंने कहा जनाब हम ये काम कर देते हैं और ये ज़ाहिर पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट का कंधा इस्तेमाल करते हुए उन्होंने ये सब कुछ किया कि जनाब तहरीक इंसाफ और इमरान खान और ये सब लोग महसूस करेंगे कि जनाब ये लोग ये वहां से हो रहा है और नून लीग इसमें अपना काम निकालेगी। लेकिन जाहिर उसके बाद आपने देखा कि चंद घंटों के अंदर फैसला रिवर्स हुआ और ऐसा रिवर्स हुआ कि इमरान खान की बहनों की भी मुलाकात होती है, बुकला की भी मुलाकात होती है, साफियों की भी इमरान खान से मुलाकात होती है और अब बाकायदा से जाहिर एक तरीकाकार के जरिए, एक मैनुअल के जरिए इमरान खान के वकला को इजाजत दे दी गई है। आज जो इस्लामाबाद हाईकोर्ट के अंदर मामला डिस्कस हुआ उसकी पूरी डिटेल्स तो अभी सामने नहीं आई, लेकिन जो शेर अफजल मरहत साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है उसके अंदर वो ये कह रहे हैं कि ये मामला उठाया गया कि चले वकला तो किसी के लिए थ्रेट नहीं है, इमरान खान के लिए खतरा नहीं है, लेकिन जो लोग इमरान खान से मिलने जाते हैं, चाहे फैमिली के लोग हों या जो मुखलिस साफी हों या बाकी लोग जो इमरान खान से मिलने जाते हैं, पॉलिटिशियंस, उन वो सिक्योरिटी थ्रेट हो सकते हैं। तो इस चीज को एक्नॉलेज किया गया और कहा यह गया कि फिर इस तरह कर देते हैं कि ऑनलाइन ऑनलाइन खान की मुलाकात करवा देते हैं, यानी कि एक ऑनलाइन वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए इमरान खान से मुलाकात होगी। अब ये जाहिर है पॉसिबल नहीं होगा आने वाले टाइम में, क्योंकि वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए अगर खान से मुलाकात होगी तो जो भी कन्वर्सेशन करेगा, बातचीत करेगा, वीडियो भी बनाएगा, वो वीडियो जारी भी होगी और इमरान खान अगर खुद लोगों से मुखातिब हो रहा होगा तो ये इनके लिए अजाब बन जाएगा। इससे पहले भी इमरान खान को यूट्यूब पर बात करने से रोकने के लिए ही पाकिस्तान के अंदर आपने देखा था कि एक बड़ा ड्रामा रचाया गया था। साकिब बशीर साहब इस हवाले से ट्वीट करते हैं और ये लिखते हैं, ये राय फरार का आसान तरीका है। ये जो जस्टिस समर रिफत साहब हैं उनके रिमार्क्स है। अब ये बड़े तगड़े जज हैं, बड़े जबरदस्त जज हैं इस्लामाबाद हाईकोर्ट के। आमिर फारूक साहब के पास
ایک اور معاملہ گیا اسدطور صاحب کے حوالے سے، انہوں نے اسے بھی خیر مؤخر کر دیا ہے، اسے بھی ایڈجارن کر دیا ہے، لیکن ان کے پاس کوئی بھی معاملہ جاتا ہے یا تو ان کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے یا وہ لمبی تاریخیں دے دیتے ہیں یا ڈیٹ پر ڈیٹ دے دیتے ہیں، لیکن باقی ججز ظاہر ہے وہ فیصلے سنا رہے ہیں، وہ ریمارکس دے رہے ہیں اور وہ معاملات کو سلجھانے کی طرف لے کر جا رہے ہیں۔ یہ راہ فرار کا آسان طریقہ ہے کہ سیکیورٹی تھریٹ ہے تو پوری جیل بند کر دیں، سیکیورٹی تھریٹس ہیں تو پورے ملک کے موبائل نیٹ ورکس بند کر دیں۔ کل آپ کو عدالت کے لیے تھریٹ آتا ہے تو کیا عدالت بند کر دیں گے؟ جیل ملاقاتوں پر پابندی کے خلاف کیس میں جسٹس سمن رفعت امتیاز صاحبہ کے ریمارکس، اب ظاہر ہے یہ خود اور زیادہ گندے ہو گئے چونکہ یہ اس طرح سے کر نہیں سکتے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ جیل کے اندر کسی کے ساتھ آپ ملاقات نہ کر سکیں، اور یہ مریم نواز شریف صاحبہ یا پھر جو پنجاب حکومت ہے یہ ان کی حما پر ہوا ہے، یہ ان کی جانب سے کوشش کی گئی ہے، بلکہ یہ صرف پنجاب اسمبلی یا پنجاب کی حکومت تک محدود نہیں ہے، بلکہ آج میں دیکھ رہا تھا خبر پاکستان کی میڈیا میں رپورٹ ہو رہی ہے کہ قومی اسمبلی میں 7 آرڈیننسز کی 120 روز کی توسیع کی قرارداد منظور ہو گئی ہے، اور یہ آرڈیننسز پاکستان کو بیچنے کے لیے عمر ایوب نے کھل کر یہ کہا ہے، اور 7 آرڈیننسز یعنی ان کو مزید 120 دنوں کی توسیع دے دی گئی ہے، اور خورشید شاہ صاحب بھی تحریک انصاف کے ساتھ یہ اگری کر رہے ہیں کہ جب پارلیمنٹ موجود ہے، قانون ساز موجود ہیں، تو پھر آرڈیننسز کی کیا ضرورت ہے، یعنی انہیں زبردستی کے امپوز کرنے کی ضرورت نہیں۔ آپ کو یاد ہوگا کہ آخری دنوں میں جو انہوں نے لیجسلیشن کی تھی، ایک دن میں 30 40 لیجسلیشن انہوں نے کی تھی اور تباہی پاکستان کے اندر پھیری تھی، تو اسی طرح کی ایک حکومت، اسی طرح کے ایک ماڈل پاکستان کے اندر دوبارہ چلایا جا رہا ہے۔ اب جو بڑی خبر ہے جو آنے والے ٹائم میں گلوبل خبر بننے والی ہے، وہ خبر یہ ہے کہ یو ایس کانگریس کمیٹی نے جو یو ایس کانگریس کمیٹی کی جو فارن افیئرز کی کمیٹی ہے یو ایس کانگریس کی، انہوں نے جناب باقاعدہ سے بلا لیا ہے ڈونلڈ لو کو اور باقی آفیشلز کو انہوں نے بلا لیا ہے، اور یہ 20 مارچ کو سماعت کرنے جا رہے ہیں، ایک اوپن ہیئرنگ کرنے جا رہے ہیں، اور یہ دن 10 بجے شروع ہوگی، لائیو ٹیلی کاسٹ ہوگی، یعنی یہ براہ راست لائیو سماعت ہوگی اور اس میں ڈسکشن ہوگی، اور یہ پاکستان کے انتخابات کے حوالے سے، پاکستان کے الیکشنز کے حوالے سے۔ یہ بہت ریئر ہے جن میں پاکستان کے متعدد فارن افیئرز کے رپورٹرز ہیں، جن میں عیسیٰ نقوی صاحب ہیں، وہ اور مختلف اور لوگ یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ بہت ریئر ہے، انپریسیڈنٹڈ ہے کہ امریکن کانگریس میں اور ان کی جو فارن افیئرز کی کمیٹی ہے وہاں پر کسی ملک کے انتخابات کے حوالے سے اس طرح سے ایک اوپن ہیئرنگ ہو، اس طرح سے اس کی لائیو ٹیلی کاسٹ ہو اور اس کی اتنی میسو ہائپ ہو۔ اس کے اوپر سوالات یہ اٹھ رہے ہیں کہ ظاہر تحریک انصاف کی امریکہ کے اندر ایک تگڑی لابی موجود ہے، تحریک انصاف کے بہت سارے سپورٹرز وہاں پر موجود ہیں، پاکستان کے صحافی موجود ہیں، جرنلسٹ موجود ہیں جو ایک آواز اٹھاتے ہیں، بین الاقوامی اداروں کے ساتھ کام کاج کرتے ہیں، ٹویٹر کے اوپر وہ ایک بڑی آوازیں ہیں، یوٹیوب کے اوپر بڑی آوازیں ہیں، لہذا ایک ایفیکٹو لابی یو ایس کے اندر نظر آئی ہے، اور یہ باقاعدہ سے ابھی اس کی تاریخ مقرر ہو گئی کہ 20 مارچ کو نوٹسز بھی سرو ہو گئے کہ جناب ایک لائیو اوپن ایئر ہوگی، اور اس کا جو سبجیکٹ ہے وہ سبجیکٹ بڑا انٹرسٹنگ ہے، سبجیکٹ یہ ہے پاکستان آفٹر الیکشنز، انتخابات کے بعد پاکستان، اور یہ ان الیکشنز کی بات چیت ہو رہی ہے جن کے بارے میں گلوبلی لکھا گیا مینڈیٹ تھیوز، جنہوں نے ڈاکہ مارا ہے، جنہوں نے چوری کیا ہے، جنہوں نے عوام کا مینڈیٹ چوری کیا ہے، اور یہ ڈسکشن ہونے جا رہی ہے۔ اس کے اندر جو پرائم وٹنس آ رہے ہیں وہ ڈونلڈ لو آ رہے ہیں، ڈونلڈ لو ظاہر چڈی بنیان ان کی پاکستان میں، اور پاکستان میں ان کا نام گونجتا ہے، لوگ انہیں پہچانتے ہیں، ان کی شکل پہچانتے ہیں، اور ان کے حوالے سے سوالات ہیں، بڑے سخت ترین سوالات ہیں، لہذا ڈونلڈ لو بھی وہاں پر پیش ہوں گے، اور ان سے بھی اہم ترین سوالات ہوں گے کہ جناب ڈونلڈ لو صاحب آپ بتائیں گے صاحب یہ کیا کر گئے آپ، اور یہ اتنا سمپل نہیں ہوگا جب آپ لائیو ٹیلی کاسٹ کریں گے، براہ راست ظاہر ان سے سوالات ہوں گے، پاکستان کے انتخابات ہوں گے، تو پھر یہ انتخابات صرف 8 فروری کے انتخابات نہیں ہیں، اس سے پہلے سے معاملات شروع ہوں گے کہ ملک کے اندر رجیم چینج ہوئی، اس کے بعد ایک پارٹی کو باقاعدہ سے سسٹمیٹک طریقے سے ختم کیا گیا، اور یہ سارے معاملات سامنے آئے ہیں۔ اب امریکی سفارت خانہ بھی ظاہر پاکستان کے اندر ہے، اس نے بھی دیکھا ہے، میتھیو ملر اس سے پہلے بات چیت تو کرتے رہے، ظاہر اپنی جان چھڑانے کی انہوں نے کوشش کی کہ پنجاب کے اندر ایک خاتون سی ایم آ گئی ہیں، دیکھیں جی کتنا زبردست اقدام ہو گیا ہے، بہرحال انہوں نے ایک کور کرنے کی کوشش کی، شہباز شریف کی حکومت کے اوپر انہوں نے کھل کر کوئی کمنٹ نہیں کیا، ساتھ ساتھ پروٹیسٹ کرنے جا رہی ہے تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں، وہ آئی ایم ایف کے جو ان کے ہیڈ آفیسز ہیں، ان کے جو آفیسز ہیں ان کے باہر بھی، لہذا یہ ایک بہت انٹرسٹنگ ہیپننگ ہوگی کہ امریکہ جب پوری دنیا کے سامنے بیٹھے گا، ڈیموکریسی کی بات چیت کرے گا، تو پھر بات پاکستان کے اندر انتخابات کی، ڈونلڈ لو کی، پاکستان کے رجیم چینج کی ہوگی، تو یہ ایک بڑا انٹرسٹنگ ماحول وہاں پر بنے گا، اور وہ لائیو ٹیلی کاسٹ بھی ہوگا۔ ایک اور خبر ہے پاکستان کے سوشل میڈیا پر ڈسکس ہو رہی ہے، بڑی زبردست خبر ہے کہ مریم نواز شریف صاحبہ نے یہ کہا ہے کہ ان کا ہیلی کاپٹر، سرکاری ہیلی کاپٹر لوگوں کے لیے استعمال ہوگا، جو لوگ دور دراز علاقوں سے ہسپتالوں تک نہیں پہنچ سکتے یا کوئی ایمرجنسی ڈیولپ ہو جاتی ہے تو ایک ایمرجنسی سروس بہرحال وہ ہیلی کاپٹر کے ذریعے دیں گی۔ اگر یہ خبر درست ہے اور یہ بات درست ہے تو یہ زبردست اقدام ہے، جب تگڑی اپوزیشن ہوگی اور تب حکومت کام کرے گی، جب تگڑے لوگ سامنے کھڑے ہوں گے تبھی جا کر حکومت کام کرے گی، چونکہ 8 فروری کے جو انتخابات ہوئے ہیں لوگوں نے ایک لائن ڈرا کر دی ہے کہ جناب ووٹ اسے ہی ملے گا، اب جو کام کرے گا، چونکہ جو ٹک ٹاک ہے، ٹک ٹاک کے اوپر اب فیصلے نہیں ہوں گے۔ خیال رکھیے گا اپنا، اللہ حافظ۔